अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, कैसे हो आप सब। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं ज़री वाइस चैनल और ज़री वाइस चैनल पे मैं हाज़िर हूँ एक नए और इस्लामी किस्से के साथ। एक दफ़ा हुआ कुछ यूँ कि कबीला बनु सलीम का एक बूढ़ा ज़ईफ़ आदमी मुसलमान हुआ। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे दीन के ज़रूरी अहकाम व मसाइल बताए और फिर उससे पूछा कि तेरे पास कुछ माल भी है। उसने कहा, खुदा की कसम, बनी सलीम के 3000 आदमियों में सबसे ज़्यादा गरीब और फ़कीर मैं ही हूँ। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हों की तरफ देखा और फरमाया, तुम में से कौन इस मस्कीन की मदद करेगा। हज़रत साद बिन अबादा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो उठे और कहा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे पास एक ऊँटनी है जो मैं उसको देता हूँ। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर फरमाया, तुम में से कौन है जो अब उसका सर ढांक दे। सैयदना अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो उठे और अपना अमामा उतार कर उस अराबी के सर पर रख दिया। फिर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कौन है जो इसकी खुराक का बंदोबस्त करे। हज़रत सुलेमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने अराबी को साथ लिया और उसकी खुराक का इंतज़ाम करने निकले। चंद घरों से दरियाफ्त किया लेकिन वहाँ से कुछ भी ना मिला। फिर हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के मकान का दरवाज़ा खटखटाया। पूछा, कौन है। उन्होंने सारा वाक़या बयान किया और इल्तिजा की कि ए अल्लाह के सच्चे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी, इस मस्कीन की खुराक का बंदोबस्त कीजिए। सैयदा आलम ने आबदीदा होकर फरमाया, ए सुलेमान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, खुदा की कसम, आज हम सब को तीसरा फाका है। दोनों बच्चे भूखे सोए हैं लेकिन साइल को खाली हाथ न जाने दूंगी। जाओ, ये मेरी चादर शमाउन यहूदी के पास ले जाओ और कहो, फ़ातिमा बिन्नते मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये चादर रख लो और उस गरीब इंसान को थोड़ी सी जिनस दे दो। सुलेमान अराबी को साथ लेकर यहूदी के पास पहुँचे। उससे तमाम कैफियत बयान की। वो हैरान रह गया और फिर पुकार उठा, ए सुलेमान, खुदा की कसम, ये वही लोग हैं जिनकी खबर तौरात में दी गई है। गवाह रहना कि मैं फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के बाप हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाया। उसके बाद कुछ गल्ला हज़रत सुलेमान को दिया और चादर भी सैयदा फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को वापस भेज दी। वो लेकर उनके पास पहुँचे। सैयदा ने अपने हाथ से अनाज पीसा और जल्दी से अराबी के लिए रोटी पकाकर हज़रत सुलेमान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को दी। उन्होंने कहा, उसमें से कुछ बच्चों के लिए भी रख लीजिए। जवाब दिया, सुलेमान, जो चीज़ खुदा की राह में दे चुकी वो मेरे बच्चों के लिए जायज़ नहीं है। हज़रत सुलेमान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो रोटी लेकर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो रोटी अराबी को दी और फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के घर तशरीफ़ ले गए। उनके सर पर अपना दस्ते शफ़क़त फेरा, आसमान की तरफ देखा और दुआ की, बारे इलाही, फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा तेरी कनीज़ है, इससे राज़ी रहना। तज़किरा सहाबियात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तहज़ीब। दोस्तों, कैसा लगा आपको मेरा यह खूबसूरत सा इस्लामी किस्सा। पसंद आया हो तो कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। आगे मैं आपको सुनाने लगी हूँ एक बहुत ही खूबसूरत सबक-आमोज़ और दिलचस्प कहानी। उसका उन्वान है इज़ाफ़ी पैसे। मुबीन और काशिफ दो बहन भाई थे। दोनों आपस में लड़ते भी थे मगर जल्द ही सुलह भी हो जाती थी। दोनों स्कूल के बाद ट्यूशन जाते थे और वापसी पर अपने प्यारे मियाँ मिट्ठू से खेलते, उसे टॉफ़ियाँ, बिस्किट और सलांटियाँ पेश करते। मियाँ मिट्ठू कभी तो उनको खा लेता और कभी चूंच मारकर दूर फेंक देता। दिन इसी तरह हंसी खुशी गुजर रहे थे कि एक दिन उनकी हमसाई ने उनकी अम्मी को बताया कि आपकी दीवार के साथ जो सरकारी पाइप है ना, वो लीक हो रहा है और दीवार को नुकसान पहुंच रहा है। छुट्टी वाले दिन अम्मी ने पानी का पाइप ठीक करवाने का फ़ैसला किया।
اور محلے کے ایک کاریگر زین کو بلوا کر ٹھیک کروا دیا۔ خیر پائپ تو ٹھیک ہو گیا، لیکن دیوار اندر اور باہر دونوں جگہ سے ٹوٹ پھوٹ گئی تھی، جو بالکل بھی اچھی نہیں لگ رہی تھی۔ کتنے دن ایسے ہی گزر گئے۔ مبین اور کاشف جب بھی دیوار کو دیکھتے تو ہنستے اور کہتے اس کو چوٹ لگ گئی ہے، پائپ کی وجہ سے اس کا سر پھٹ گیا ہے۔ زین بھائی نے ہتھوڑا مار کر اسے زخمی کر دیا۔ بیچاری دیوار۔ ایک دن ساتھ والوں نے اپنے مکان کی مرمت کروائی تو ان کی امی نے مزدوروں کو کہہ کر دیوار کے دونوں اطراف سیمنٹ لگوایا۔ سیمنٹ لگانے والا مزدور بہت غریب تھا، اس کے کپڑے بھی پھٹے ہوئے تھے۔ کام کے بعد ان کی امی نے 500 روپے دیے تو مزدور کہنے لگا، باجی یہ تو زیادہ ہیں، کام تھوڑا تھا۔ امی نے کہا، ہمارا دین تو کہتا ہے کہ مزدور کو اس کی مزدوری اس کا پسینہ سوکھنے سے پہلے ادا کرو۔ مزدور بہت خوش ہوا اور کہنے لگا، باجی آج میں ان پیسوں سے بچوں کے لیے پھل لے کر جاؤں گا، کیلے، مالٹے اور امرود، کیونکہ بچے دوسروں کو پھل کھاتے بڑی حسرت سے دیکھتے ہیں تو میرے دل میں خیال آتا ہے کہ ان کو خرید کر دوں، مگر اتنے پیسے ہی نہیں ہوتے۔ آج آپ کے گھر کام کے اضافی پیسے ملے ہیں تو ضرور پھل خرید کر لے جاؤں گا۔ مبین اور کاشف بھی مزدور کو دیکھ رہے تھے اور خوش ہو رہے تھے کہ اس کے بچے بھی آج پھل کھائیں گے اور امی کو دعائیں دیں گے۔ دوسروں کو آسانیاں دینے سے اللہ خوش ہوتا ہے۔ انہوں نے میاں مٹھو کو ایک امرود دیا جو وہ بڑے شوق سے ٹک ٹک کر کے کھا رہا تھا۔ کاشف اور مبین بھی امرود کھاتے ہوئے ٹیوشن چل دیے۔ خیر رات ہوئی۔ رات کو سوتے وقت کاشف نے امی سے پوچھا، امی جان یہ اضافی پیسے کیا ہوتے ہیں؟ تو امی چونک پڑیں، پھر انہیں یاد آیا کہ آج مزدور نے مزدوری لیتے وقت یہ الفاظ بولے تھے، اضافی پیسے سے مراد یعنی اپنی ضرورت کے علاوہ زائد پیسے۔ اچھا تو مزدور کو ہمارے گھر کام کر کے جو پیسے ملے وہ اس کے لیے اضافی پیسے تھے؟ کاشف بولا، ہاں وہ اس لیے کہ ساتھ والے گھر کے کام کر کے اسے پوری مزدوری ملی تھی، ہم نے تو 10-15 منٹ کام کروایا تھا، امی نے بتایا۔ تو کاشف بولا، اچھا پوری مزدوری سے اس نے گھر کے دوسرے اخراجات پورے کرنے ہوں گے نا؟ جی اللہ کا شکر ادا کریں کہ اس نے آپ کو دنیا کی ساری نعمتیں عطا کی ہیں، ورنہ لوگ کیسے کیسے حالات میں بچوں کی ضروریات پوری کر رہے ہیں، امی نے کہا۔ تو مبین اور کاشف اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے خوابوں کی دنیا میں کھو گئے۔ تو پیارے دوستو کیسی لگی آپ کو میری یہ کہانی؟ اگر آپ کے ارد گرد بھی کوئی غریب ہے تو حسب استطاعت اس کی مدد کریں، ہر کہانی سے کوئی نہ کوئی سبق حاصل کریں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا خیال رکھیں، اپنے پیاروں کا خیال رکھیں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ جلد ہی ملتے ہیں ایک نئی کہانی کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔